दियोसानी गांव में जमीन के तनाज़ा पर दो ग्रुपों में तसादम। फायरिंग के नतीजे में 2 अफराद मारे गए, 2 जख्मी हुए। फायरिंग करने वालों में एक एलीट एहलकार भी शामिल है। लाहौर के इलाके हडियारा दियोसानी गांव में 2 ग्रुपों के दरमियान जमीन की मलकियत पर झगड़ा खून रेज तसादम में बदल गया, जिसमें 2 अफराद कत्ल और 2 जख्मी हुए। जो सदीक पार्टी है वो अपने रकबे के ऊपर पानी लगाने की कोशिश कर रहे थे और इसी को वजह बनाते हुए एजाज पार्टी ने जो है वहाँ पे इनके साथ मुदाखलत की और इसी मुदाखलत की बुनियाद पे पहले जो ऐनी शाहिदीन बता रहे हैं कि दस्तों गिरबां हुए और साथ ही वहाँ पे फायरिंग जो है वो हो गई। तफसीलात के मुताबिक मकतूल अपनी बीवी के साथ जमीन पर पानी लगाने गए, जबकि दूसरे ग्रुप ने दावा किया कि ये जगह उनकी है। दोनों ग्रुप के दरमियान झगड़ा शुरू हुआ। बात डंडों से शुरू होकर फायरिंग में तब्दील हुई। फायरिंग करने वालों में इजाज, नवाज और शहबाज वगैरह शामिल बताए जा रहे हैं, जिनमें से एक एलीट फोर्स का एहलकार भी है, जबकि कत्ल होने वालों में जावेद और सदीक शामिल हैं, जबकि मोहम्मद बरकत वगैरह जख्मी भी हुए। एक ही दादे की औलाद हैं और विरासती जो रकबा है उसके ऊपर इनके तनाज़ात चल रहे हैं। मुख्तलिफ सिविल नौयत के केसेस जो हैं वो कोर्ट्स के अंदर ज़ेर इल्तवा हैं और वो चल रहे हैं। हडियारा पुलिस स्टेशन ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। मोहम्मद सईद की मदय्यत में नामजद मुल्ज़मान इजाज, शहबाज, यूसुफ वगैरह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तारियों का अमल शुरू हो चुका है। लाहौर के इलाके हडियारा दियोसानी गांव में 2 अफराद कत्ल, जबकि 2 को जख्मी कर दिया जाता है। इस कत्ल की वारदात के पीछे वजह तनाज़ा क्या निकला, ये जानने के लिए हमने राब्ता किया। हमारे साथ मौजूद है इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन हडियारा मोहम्मद सलीम खान। सर, ये वाक़या किस तरह पेश आता है और इनमें आपस में दुश्मनी कब से चल रही है? जी, वाक़या 2 एकड़ ज़मीन का तनाज़ा इनका पहले से ऑलरेडी चल रहा था। इनकी सूरत हाल ऐसे है कि जो मकतूली ने जावेद वगैरह, इनकी बहन अख्तरी बीबी, उन्होंने 2 एकड़ जगह सेल कर दी थी उस्मान नामी बंदे को। अब उस्मान नामी बंदे ने वो जगह सेल कर दी ये कातिल ग्रुप को, एजाज वगैरह को। अब जब ये रजिस्ट्री उनके नाम हो जाती है तो इनके दरमियान ये मामला खड़ा हो जाता है, ये तकसीम का। ये मामला पुलिस पार्टी पर आ जाता है तो पुलिस इनको 1 साल कबल मना कर देती है कि आप लोगों ने कोई काश्तकारी वगैरह नहीं करनी। वो 2 एकड़ की जगह पे दोनों पार्टियों से कोई बंदा वहाँ पर नहीं होगा, ये पाबंद किया गया। जी, इनको ये पाबंद किया गया था। ठीक है जी। तो ये फिर वहाँ पर आपकी खिलाफवर्जी करते हुए जो पाबंद किया गया था उसकी खिलाफवर्जी की, और वहाँ पर जब पहुँचते हैं तो फायरिंग होती है, लड़ाई होती है, कितने लोग मारे जाते हैं? जी, ये कॉल चलती, पहले कब्जे की कोशिश की। कब्जे की कोशिश। ठीक है। पुलिस पार्टी जैसे वहाँ जाती है, मौके पर पहुँचती है तो वहाँ पता चलता है जी ये तो डबल मर्डर हो गए इधर। असल मामला इनका ये था, पहले ये जो मकतूलीन है जावेद वगैरह, ये वहाँ पानी लगाते हैं, दूसरी पार्टी को पता चल जाता है। शहबाज वगैरह उधर आते हैं, वो इनसे पूछते हैं कि ये आप लोगों ने पानी क्यों लगाया। जब मना जो किया हुआ पुलिस पार्टी ने, जब तक फैसला नहीं हो जाता या निगोशिएट के थ्रू या लिटिगेशन के थ्रू या जैसे भी पंचायती तौर पर यह मामला जब तक हल नहीं हो जाता तो पानी नहीं लगाना, तो आप लोगों ने पानी क्यों लगाया। तो वहाँ इनकी लड़ाई शुरू हो जाती है। शहबाज जख्मी होता है, शहबाज अपने घर जाता है, वहाँ अपने भाइयों को बुलाता है, एजाज वगैरह को, वो फिर आते हैं, दोबारा फिर इनकी लड़ाई होती है। फिर वहाँ पर फायरिंग होती है। उस फायरिंग की वजह से फिर 2 अपना कत्ल हो जाते हैं और 2 बंदे ज़ख्मी हो जाते हैं। फायरिंग करने वाला कौन शख्स था, क्या उसका पुलिस से भी कोई ताल्लुक है? जी, एजाज है उसका नाम, जो एलीट फोर्स में कांस्टेबल है, मरकज़ी मुलज़म है वो, लेकिन अभी तफ्तीश जारी है किस ने कितने फायर किए हैं, ये अभी सिलसिला चल रहा है। तफ्तीश में अभी ये बात सामने नहीं आई कि एक से ज़्यादा कत्ल करने वाले थे या एक ही था? हाँ जी, ये भी तफ्तीश चल रही है। अच्छा, जब ये सारा वाक़या होता है, मुल्ज़मान वहाँ से भाग जाते हैं, पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, तो फिर मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस किस तरह काम करती है और उनकी गिरफ्तारी को यकीनी बनाया जाता है? जी, जैसे ही ये वक़्वा सरज़द होता है ना, पुलिस पार्टी मौके पर पहुँचती है। मौके पर पहुँचने के बाद ये सारा वक़्वा इन्फॉर्मेशन वहाँ से कलेक्ट करती है। तो हमारे DIG साहब इन्वेस्टिगेशन, SSP साहब इन्वेस्टिगेशन, SP साहब इन्वेस्टिगेशन की हिदायत पर टीमें तश्कील दी जाती हैं जो इन पर वर्कआउट करती हैं। तो फिर मैंने उस पुलिस पार्टी को सुपरवाइज़ किया। करीबी गांव में इनके रिश्तेदार, यार दोस्त जहां ये बैठते हैं, जहां ये जिनका इनसे ज़्यादा मिलना जुलना है, हमने वहाँ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी शुरू कर दी। क्योंकि ये दियोसानी गांव है, ये बॉर्डर के बहुत करीब है, यहाँ लोकेशन का भी मसला था
اور ملزمان کی گرفتاری ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج تھی، کیونکہ گاؤں میں بھی کافی خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا، ڈبل مرڈر تھا۔ دوسرا، افسران بالا کی طرف سے بھی بہت سخت انسٹرکشن تھی کہ جتنی جلدی ہو سکے ملزمان کی گرفتاری کی جائے۔ تو ہم نے یہ دن میں ساری انفارمیشن کلیکٹ کر کے تو رات کو ہم نے ریڈ کی ہیں۔ ریڈ کرنے کے بعد جو ہمیں انفارمیشن ملتی گئی ہیں ہم وہاں جاتے رہے ہیں۔ کہیں سے کامیابی ملی بھی تھی، کہیں سے نہیں ملی۔ جہاں سے کامیابی ملتی گئی ایٹ لیسٹ ہم نے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ان کے نام کیا ہیں؟ ایک کا نام اعجاز تھا، دوسرے کا نام نواز ہے، نسیم بی بی ہے، یعقوب ہے اور یوسف ہے۔ خاتون سمیت 5 افراد آپ نے ہاں جی، گرفتار کر لیے۔ 5 گرفتار اس واقعے میں یہی صرف ملوث تھے یا اور بھی لوگ ہیں جن کی گرفتاری کو یقینی بنانا پولیس کے لیے ضروری ہے؟ جی 3 ملزمان اور تھے، ایک کا نام اس میں شہباز ہے اور ایک تنویر ہے اور ایک عثمان ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ابھی تک پولیس کی گرفت میں نہیں آ سکے؟ ان میں سے تینوں ملزمان نے اب بیل کروا لی ہے۔ بیل کروا لی؟ ہاں جی۔ اور جو گرفتار ہے وہ بیل کی طرف نہیں گئے تھے؟ نہیں، ان کو بیل کروانے سے پہلے ہی ہم نے پکڑ لیا تھا۔ ان کو موقع ہی نہیں دیا گیا؟ پولیس کی طرف سے چھاپے اس قدر مارے گئے کہ ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی، ان کو عدالت تک جانے نہیں دیا۔ اچھا، اب یہ ملزمان جب گرفتار ہو جاتے ہیں پولیس کی تفتیش میں کیا بات سامنے آتی ہے؟ جو پولیس نے گرفتاری سے پہلے تفتیش کی تھی کیا وہی وجہ تنازع تھی یا مزید کوئی ملزمان نے بات ایسی کی کہ جس کی وجہ سے یہ لڑائی طول پکڑتی گئی؟ جی یہ وہی جگہ تھی 2 ایکڑ جگہ جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے۔ جاوید وغیرہ جو مقتولین ہیں ان کی بہن ہے اختری بی بی، اس نے 2 ایکڑ جگہ سیل کر دی تھی۔ وہ آگے عثمان نامی بندے کو سیل کر دی اس نے، عثمان نے ان کو اعجاز وغیرہ کو سیل کر دی۔ اعجاز نے کتنے مالیت میں وہ جگہ خریدی 2 ایکڑ؟ جی ایگزیکٹ تو نہیں پتا، کیونکہ یہ آپس میں رشتہ دار بھی ہیں۔ کوئی بیانہ وغیرہ ہوا تھا، ابھی کوئی 10 لاکھ روپے کا بیانہ ہوا تھا، بعد میں یہ تنازع کھڑا ہو گیا۔ قاتل اور مقتولین رشتہ دار ہیں؟ ہاں، قاتل اور 2 ایکڑ جگہ کا یہ تنازع ہے جی۔ اور وہ جو لڑکی، وہ جو خاتون ہے جس نے یہ 2 ایکڑ جگہ بیچی، اس نے اپنے بھائی کو کیوں نہیں بیچی؟ وہ تھرڈ پارٹی کو کیوں بیچ دی؟ جی یہ تو سر دست، کیونکہ ابھی ان کا تازہ ان کے مرڈر ہوئے ہیں، ابھی ان سے اس بارے میں پوچھا نہیں ہے، لیکن گاؤں والے یہی بتا رہے ہیں کہ وہ کچھ ریٹ کم دیتے تھے اس وجہ سے، اور پھر دوسرے بھائیوں کو بھی اعتراض تھا۔ اس نے سوچا اختری بی بی نے کہ کسی بھائی کا اعتراض بھی نہ ہو تو میں ایک سیکنڈ پارٹی کو میں دے دوں۔ تو کیا یہ اختری بی بی شامل تفتیش ہوئی؟ آپ نے اس کو بلایا اور مزید تحقیقات عمل میں لائی گئی؟ جی بلایا ان کو، لیکن ابھی آئی نہیں ہے، وہ مزید تفتیش جاری ہے۔ یہ جو دورے قتل کی واردات ہوئی ہے اس میں 2 افراد قتل بھی کر دیے گئے، 2 کو زخمی کر دیا گیا اور 2 خاندانوں میں لڑائی چھڑ گئی، اور اس لڑائی کو ختم کرنے کے لیے پولیس نے گرفتاری تو عمل میں لا دی، لیکن یہ دوبارہ پھر لڑائی ہو سکتی ہے کیونکہ اختری بی بی ابھی تک آپ کے سامنے نہیں آئی، اور وہ شامل تفتیش ہوگی تو معلومات سامنے آئیں گی، اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس کی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تفتیش کو آگے لے کر چلے جائیں گے۔ تو آپ کے لیے کافی مشکل نہیں ہے؟ جی مشکل تو ہوگا، لیکن جب وہ شامل تفتیش ہوں گی اثر وجوہات وہ بھی سامنے آ جائے گی، اور جنہوں نے جگہ خریدی ہے ان کی وجہ سامنے آ جائے گی، ان کو بھی بلایا جائے گا، مدعی پارٹی کو بھی، وہ کیا کہتے ہیں، پھر اس کے بعد ہی یہ اصل معاملات بتا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو یہ لیڈ کا جوان ہے، جو کانسٹیبل ہے، جس نے فائرنگ کر کے وہاں پر خوف و راز پھیلایا، کچھ لوگوں پر گولیاں بھی چلائیں اور وہ موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ان کو، اس نے سرکاری پستول کا استعمال کیا یا اس کے پاس اپنا بھی کوئی پستول تھا؟ وہ ملزم ہمارے پاس نا ابھی ریمانڈ پر ہے، ابھی پسٹل جو ہے نا برآمد نہیں ہوا، جیسے ہی وہ برآمد ہوگا اس کے بارے میں تبھی بتا سکتے ہیں یہ سرکاری تھا یا پرائیویٹ تو تھا۔ ویسے وہ تفتیش میں کیا بتاتا ہے؟ تفتیش میں تو فی الحال وہ یہی بتا رہا ہے کہ پرائیویٹ تھا۔ اعجاز اپنے بیان میں کیا سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرواتا ہے؟ اعجاز تو فی الوقت یہی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرواتا ہے کہ یہ فائر اپنا 2 ایکڑ جو تنازع تھا، جو اس نے فائر کی ہیں 2 ایکڑ تنازع جو چل رہا تھا، اس کی بابت جب ان کے بھائی کا شہباز کا لڑائی جھگڑا ہوا ہے، اس کا سر موقع پر سر پھٹ گیا تھا، اس نے کہا جی مجھے غصہ آیا، میں طیش میں آنے کی وجہ سے وہ میں نے فائر کر دی ہے۔ تو اعجاز کے ساتھ جو باقی پکڑے گئے ہیں اس میں خاتون کا کیا رول ہے اور باقی ملزمان کا کیا رول ہے؟ خاتون بھی موقع پر تھی،
مزید ان کے کردار جب یہ دونوں پارٹیوں کو بلائیں گے، گواہان کو بلائیں گے۔ اتنا بڑا کام آپ نے کیا، افسران بالا کی طرف سے کیا ریوارڈ دیا گیا؟ جی اس میں ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی گڈ ورک ہوتا ہے نا، ایک نقشہ سفارشی بنتا ہمارا، اس میں وہ حالات لکھے جاتے ہیں تفتیش کے، پھر وہ جاتا ہے ایس پی صاحب کے پاس اور ایس پی صاحب کے پاس، ڈی آئی جی صاحب کے پاس، اور ایسے ہی سی سی پی او صاحب، آئی جی صاحب کے پاس۔ ٹھیک ہے۔ تو جیسے جیسے وہ نقشہ سفارشی جائے گا، پھر اسے کارکردگی کے لحاظ سے وہ CC3 CC2 CC1 اور کیش ایوارڈ وہ ہمیں ملتا ہے۔ اور اس سے پہلے بھی ہم نے جو اچھا کام کیا ہے تو ہمیں نوازا گیا سرٹیفکیٹ سے بھی اور کیش ایوارڈ سے بھی۔ ٹھیک ہے، یہ جو 5 ملزمان آپ نے گرفتار کیے، ان کے پیچھے کتنے پولیس والے تھے جن کی وجہ سے، کن کی کوشش سے یہ سارے جو ملزمان ہیں وہ گرفت میں آ سکے؟ جی یہ ہم نے نا 8 بندوں کی ٹیمیں تشکیل دی تھیں۔ اچھا، ہاں جی، کتنی ٹیمیں تشکیل دی تھیں؟ ایک ٹیم میں 8 بندے تھے، جن میں کتنی اپر ٹیمیں؟ سبارڈینیٹ بھی تھے اور ایک ٹیم بنائی، 2 ٹیم بنائی، 3 بنائی؟ 2 ٹیمیں تقریباً 16 لوگ ملزمان کی نشاندہی اور شناخت کے پیچھے جی، جن کو سپروائز میں نے کیا تھا، اور پھر ان کو سب کو ساتھ لے کر سب کی انفارمیشن یکجا کی، پھر ان کو انالیسز کیا، پھر جہاں جہاں ہمیں بہتر لگا کہ یہاں ہمیں کامیابی مل سکتی ہے، اور پھر دوبارہ ان کو ری چیک کیا رات کو، تو پھر اس حساب سے ریڈ کیے تاکہ یہ ملزمان جو ہے نا ایک ایسی انفارمیشن نہ ہو ہم وہاں ریڈ کرنے اور ملزمان وہاں سے سلپ ہو جائیں۔ انفارمیشن ہم نے بار بار چیک کیا گیا، انفارمیشن کو میچور کیا، اس کے بعد پھر ہم نے یہ ریڈ کیا۔ اچھا سر، یہ جب واقعہ پیش آتا ہے سارے ملزمان اپنے گھر کی طرف یقیناً نہیں گئے ہوں گے، سارے روح پوش ہونے کی کوشش کرتے ہوں گے، چھپنے کی کوشش کرتے ہوں گے تاکہ وہ پولیس کے ہاتھ نہ آ سکے، کوئی شہر سے باہر جانے کے لیے بھی کوشش کر رہا ہوگا، کوئی ملک سے باہر جانے کی بھی کوشش کر رہا ہوگا، تو آپ کے لیے کافی مشکل تھا کہ آپ ان کو کم وقت میں دور قتل کی واردات میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیں، تو کتنے دن آپ کو درکار رہے اس کی گرفتاری کو یقینی بنانے میں؟ یہ تقریباً مجھے 3 دن لگے ہیں زیادہ سے زیادہ۔ ٹھیک ہے، 3 دن مسلسل آپ ایفرٹ کرتے ہیں؟ ہاں جی، تقریباً 3 دن میں نے یہ 5 ملزمان گرفتار کر لیے تھے۔ ٹھیک ہے، تو اب آپ موقع پر گئے تو کیا دیکھتے ہیں، کیا تفتیش مزید کرنا چاہ رہے ہیں؟ موقع پر کرائم سین کروا دیا ہے اور نقشہ موقع بھی بن گیا ہمارا۔ اب حتمی رائے تو تب دی جائے گی جب یہ دونوں پارٹی گواہان اور دریافتیام وغیرہ ہم ڈالیں گے، تبھی ہم حتمی رائے دے سکتے ہیں۔ پولیس کی تفتیش کیا کہتی ہے اگر مدعی کوآپریٹ نہیں کر رہے، ملزمان پولیس نے پکڑ لیے، اس کے باوجود مدعی پولیس کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے، تو پھر تفتیش میں خلل بھی آ رہا ہوگا اور ملزمان کی گرفتاری بھی یقینی بنا دی گئی، لیکن مدعی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، تو کیسے تفتیش کو آگے لے کے چلے؟ نہیں، مدعی تو ساتھ ہی کھڑے ہیں، لیکن تھوڑا سا یہ ہے نا کہ ابھی تازہ ان کے قتل ہوئے ہیں، کوئی رشتہ دار ان کے گھر آ رہے ہیں، کوئی جاننے والے گھر آ رہے ہیں اظہار تعزیت کے لیے، تو اس وجہ سے وہ تھوڑے سے مصروف ہیں۔ تو جیسے وہ ایزی ہو جاتے ہیں، ملزمان ہمارے پاس ریمانڈ پر ہیں، ان کو بلاتے ہیں، بلایا بھی ہے ان کو، تو کل کا ٹائم ملا اب ان گواہان کو، مدعی کو دریافت عام ڈال کر، اور جو ہماری اپنی تفتیش ہوگی تو اس حساب سے ہم پھر انشاءاللہ تفتیش لکھ دیں گے جو میرٹ پر بنتی ہوگی۔ بالکل ٹھیک ہے، انچارج انویسٹیگیشن ہڈیارہ ہمارے ساتھ ہیں، اور ہم اب جائے وقوع کی طرف جائیں گے اور وہاں کے حالات کو دیکھیں گے کہ کس طرح وہاں پر کس جگہ کی وجہ سے یہ تنازع کھڑا ہوتا ہے اور وہاں پر فائرنگ کا واقعہ پیش آتا ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم، فائرنگ کے نتیجے میں 2 افراد مارے گئے، 2 زخمی ہوئے۔ فائرنگ کرنے والوں میں ایک ایلیٹ اہلکار بھی شامل ہے۔ لاہور کے علاقے ہڈیارہ دیوسانی گاؤں میں 2 گروپوں کے درمیان زمین کی ملکیت پر جھگڑا خون ریز تصادم میں بدل گیا، جس میں 2 افراد قتل اور 2 زخمی ہوئے۔ جو صدیق پارٹی ہے وہ اپنے رقبے کے اوپر پانی لگانے کی کوشش کر رہے تھے، اور اسی کو وجہ بناتے ہوئے اعجاز پارٹی نے جو ہے وہاں پہ ان کے ساتھ مداخلت کی، اور اسی مداخلت کی بنیاد پہ پہلے جو عینی شاہدین بتا رہے ہیں کہ دست و گریباں ہوئے اور ساتھ ہی وہاں پہ فائرنگ جو ہے وہ ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق مقتول اپنی بیوی کے ساتھ زمین پر پانی لگانے گئے، جبکہ دوسرے گروپ نے دعویٰ کیا کہ یہ جگہ ان کی ہے۔ دونوں گروپ کے درمیان جھگڑا شروع ہوا، بات ڈنڈوں سے شروع ہو کر فائرنگ میں تبدیل ہوئی۔ فائرنگ کرنے والوں میں اعجاز، نواز اور شہباز وغیرہ شامل بتائے جا رہے ہیں، جن میں سے ایک ایلیٹ فورس کا اہلکار بھی ہے۔
जबकि कत्ल होने वालों में जावेद और सदीक शामिल हैं, जबकि मोहम्मद बरकत वगैरह जख्मी भी हुए। एक ही दादे की औलाद हैं और विरासती जो रकबा है उसके ऊपर इनके तनाज़ात चल रहे हैं। मुख्तलिफ सिविल नौयत के केसेस जो हैं वो कोर्ट के अंदर ज़ेर इल्तवा हैं और वो चल रहे हैं। हडियारा पुलिस स्टेशन ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। मोहम्मद सईद की मदय्यत में नामजद मुल्ज़मान इजाज, शहबाज, यूसुफ वगैरह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तारियों का अमल शुरू हो चुका है। गांव में जमीन के तनाज़ा पर दो ग्रुपों में तसादम। फायरिंग के नतीजे में 2 अफराद मारे गए, 2 जख्मी हुए। फायरिंग करने वालों में एक एलीट एहलकार भी शामिल है। लाहौर के इलाके हडियारा दियोसानी गांव में 2 ग्रुपों के दरमियान जमीन की मलकियत पर झगड़ा खून रेस तसादम में बदल गया, जिसमें 2 अफराद कत्ल और 2 जख्मी हुए। जो सदीक पार्टी है वो अपने रकबे के ऊपर पानी लगाने की कोशिश कर रहे थे और इसी को वजह बनाते हुए एजाज पार्टी ने जो है वहाँ पे इनके साथ मुदाखलत की और इसी मुदाखलत की बुनियाद पे पहले जो ऐनी शाहिदीन बता रहे हैं कि दस्तों गिरबां हुए और साथ ही वहाँ पे फायरिंग जो है वो हो गई। तफसीलात के मुताबिक मकतूल अपनी बीवी के साथ जमीन पर पानी लगाने गए, जबकि दूसरे ग्रुप ने दावा किया कि ये जगह उनकी है। दोनों ग्रुप के दरमियान झगड़ा शुरू हुआ। बात डंडों से शुरू होकर फायरिंग में तब्दील हुई। फायरिंग करने वालों में इजाज, नवाज और शहबाज वगैरह शामिल बताए जा रहे हैं, जिनमें से एक एलीट फोर्स का एहलकार भी है, जबकि कत्ल होने वालों में जावेद और सदीक शामिल हैं, जबकि मोहम्मद बरकत वगैरह जख्मी भी हुए। एक ही दादे की औलाद हैं और विरासती जो रकबा है उसके ऊपर इनके तनाज़ात चल रहे हैं। मुख्तलिफ सिविल नौयत के केसेस जो हैं वो कोर्ट के अंदर ज़ेर इल्तवा हैं और वो चल रहे हैं। हडियारा पुलिस स्टेशन ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। मोहम्मद सईद की मदय्यत में नामजद मुल्ज़मान इजाज, शहबाज, यूसुफ वगैरह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तारियों का अमल शुरू हो चुका है। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन हडियारा हमारे साथ मौजूद है मौका पर, और वो हम अब देखेंगे कि किस तरह और किस वजह से ये तनाज़ा तूल पकड़ता जाता है और फिर फायरिंग में ये वाक़या, ये लड़ाई तूल पकड़ती जाती है। सर, ये वीडियो मैं देख रहा हूँ। भाई पे कहाँ लगा के निकल कहाँ करवानी हो करो यार अब कुछ ना हो जब फाइल लगे यार करो यार एक हट जा तेरी मिनट करो हट जा हट जा मैं तो बता भी पहले वो बच्चा ओ शाका ये वही वीडियो है। जी जी वही जगह है। यहाँ पर पानी लगा हुआ है और पानी का बंद खोला गया है, पानी यहाँ से इधर भेजने के लिए। ये पानी ऐसा आ रहा है ना, ये बिल्कुल ठीक है, पानी आ रहा है। ये स्टॉप कर देते हैं पहले वीडियो। ये पानी आ रहा है इधर से, इधर से आ रहा है। ठीक है, इससे सीधा ही जाना है। बिल्कुल ठीक है। आगे वो सामने झोपड़ी है। ठीक है, उसके साथ वाले जो 2 एकड़ है वो मुतनाज़ा जगह है। वो 2 एकड़ जो हाँ वजह तनाज़ा बनी है। वजह तनाज़ा बनी। अब ये जो पानी लगा रहे थे ना, ये है जावेद वगैरह की पार्टी। ठीक है। अब जब दूसरी पार्टी आती है, शहबाज और एजाज वगैरह, जावेद सदीक वो है जिनकी बहन अकबरी ने जगह बेची थी, वो झोंपड़ी वाली। वो ठीक है, उसको पानी लगा रहे थे। ठीक है।
जब इनको पता चलता है ये पानी उस जगह पर लग रहा है, ये मौके पर आते हैं, पहले इनका लड़ाई झगड़ा होता है, उसमें शहबाज भी ज़ख्मी हो जाता है, फिर ये घर जाता है वापस, वहाँ से अपने भाइयों को लेकर आता है साथ। ठीक है, दोबारा फिर लड़ाई झगड़ा होता है। ये जो वीडियो बनी हुई है ना, ये उसी की है। जब ये दोबारा पहली लड़ाई की वीडियो है या दूसरी की। ठीक है, वो क्या करते हैं, ये बंद जो है ये इधर लगाने की कोशिश करते हैं, ये देखें यहाँ नज़र भी आ रहा है, हाँ, ये और पानी को इधर करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यहाँ से फिर वो लड़ाई जो है वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाती है और फिर फायर हो जाते हैं। तो अब ये जय वकूआ है, यहाँ से कितनी दूर सदीक और जवेद का घर है और कितनी दूर इजाज का घर है? ये सामने देखा जा सकता है, ये ठीक है, यहाँ से पानी लग रहा था और इन घरों की ना बैक साइड पर वो जवेद वगैरह के घर हैं। बिल्कुल ठीक है, और एक इनमें मकतूल है, दूसरा सदीक, उनका घर भी गांव में है और कातलों का घर भी गांव में है, वो साथ साथ ही हैं। ठीक है। सदीक और जवेद रिश्ते में क्या है? ये सभी तीनों ही ये रिश्तेदार हैं आपस में। ठीक है, हाँ, एक बरादरी है इनकी और ये चाचाजाद भाई तायाजाद भाई लगते हैं आपस में। बिल्कुल ठीक है जी। ये वो मुकाम है जहाँ पर ये दौरे कत्ल की वारदात रूनुमा होती है, और कत्ल की ये वारदात तब रूनुमा होती है जब यहाँ पर पानी लगाया जाता है, पानी को रोका जाता है, और वजह तनादा वो 2 एकड़ जगह है। तो उसकी तरफ मैं आगे बढ़ता हूँ और आपको बताता हूँ कि ये एक जवेद नामी जो शख्स है, उसकी बहन ने अपना हिस्सा उस्मान नामी शख्स को बेच दिया था, और उसकी जो प्रॉपर्टी थी वो कागजात मुकम्मल नहीं थे, लेकिन उस्मान ने चंद कागजात की बिना पर ये जगह ख़रीद ली। और जब ये जगह बेची जाती है तो फिर बहन भाइयों में झगड़े शुरू हो जाते हैं कि जगह को क्यों बेचा गया। तो जब ये जगह उन्हीं के एक रिश्तेदार में उस्मान ने आगे फ़रोख्त कर दी तो ये लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई, और यहाँ पर फिर चंद रोज़ कबल अफसोसनाक वाक़या पेश आता है, और यहाँ पर फिर कत्लो गारत होती है, झगड़ा होता है, डंडे बरसाए जाते हैं, ख़वातीन भी लड़ाई में शामिल हैं, मर्द हजरात भी लड़ाई में शामिल हैं, और फिर 2 अफराद को मौत के घाट उतारने के बाद यहाँ पर भगदड़ मच जाती है। भगदड़ मचने के बाद पुलिस यहाँ पर आती है और फॉरेंसिक की टीमें भी यहाँ पर मौजूद होती हैं। तमाम तर शवाहिद इकट्ठे करने के बाद मुल्ज़मान की गिरफ्तारी को यकीनी बनाना पुलिस की जिम्मेदारी होती है। सर, ये बंजर ज़मीन है, ये ज़मीन को आबाद करने की भी कोशिश की जा रही थी, इस हवाले से क्या कहेंगे? नहीं, वो 2 एकड़ ज़मीन आगे है। वो 2 एकड़ ज़मीन आगे है, तो ये सारे इसी तरह ही नहीं आगे भी? नहीं, वो ये साइड बनती है पानी की। ठीक है, यहाँ से पानी आना था, यहाँ से आगे लेफ्ट होना था पानी में। बिल्कुल ठीक है जी। ये सीधी वो पानी वाली लेन आ रही है। हाँ जी। तो आगे से वो पानी ये 2 कनाल एकड़ पर छोड़ना चाह रहे थे, ऐसे ही है? ऐसा ही है। तो अब मुल्ज़मान गिरफ्तार हो गए हैं, इस जगह का मालिक जगह बेच दिया, उसने अपनी मर्ज़ी से बेच दिया है, चाहे कब्ज़ा उसने नहीं दिया, तो इसके पीछे अकबरी का भाई भी मुलविस हो सकता है जो मारा गया, इस लड़ाई की वजह वही बना है। ज़ाहिर अब ये दौरान तफ्तीश गवाहान पेश होंगे, मुद्दई की तरफ से भी कोई बयानात आएंगे, जब भी इसके बारे में एग्जैक्ट सही बताया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है जी। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मेरे साथ उस मुकाम पर है जिसकी वजह से 2 अफराद कत्ल हो गए, 2 ज़ख्मी हो गए, और ये लड़ाई तूल पकड़ती गई और फिर गिरफ्तारी अमल में लाई गई। ये 2 एकड़ जगह है, ये झोंपड़ी किसने लगाई हुई थी? ये तो पहले उस पार्टी ने लगाई हुई थी ना जिसने ये जगह ले ली थी, उस्मान नामी बंदे ने। हाँ जी, बाद में फिर ये इजाज़ को भेज दी। इजाज़ को भेज दी। फिर तकरीबन 1 साल कबल पुलिस ने इनको मना कर दिया था कि इधर कोई भी नहीं आएगा जब तक आपका तकसीम का मामला क्लियर नहीं हो जाता, किसी पार्टी ने इंटरफेयर नहीं करना। तो फिर क्या हुआ? ये तो वो 2 एकड़ जगह है ये। नहीं, जब पाबंद कर दिया कि इस जगह पे कोई भी नहीं आएगा, दोनों पार्टियों से कोई लड़ाई नहीं करेगा, कोई झगड़ा नहीं करेगा, कोई फायरिंग का वाकया पेश नहीं आएगा, कोई कब्जा करने की भी कोशिश नहीं करेगा, आखिर क्या वजह बनी कि दोनों पार्टियों में फिर एकदम लड़ाई तूल पकड़ गई और फिर कत्ल गारत हुई? ये सिर्फ पानी लगाने की वजह से। यहाँ पानी लगाना चाह रहे थे, पानी लगाना चाहते, ये इस जमीन को आबाद करना चाह रहे थे, आबाद करना चाहते। इजाज़ वगैरह नहीं, जवेद वगैरह अपनी जगह को आबाद करना चाह रहे थे, लेकिन ये जगह जवेद वगैरह ने तो फरोख्त कर दी थी, उसकी बहन ने तो फरोख्त कर दी थी। तो फिर वो इस जगह की मलकियत
اس کا مالک تو نہ ہوا؟ ہاں جی، مالک نہیں ہوا، لیکن یہ ایشو کریٹ ہو رہا تھا دونوں پارٹیوں کے مابین۔ کیا یہ بھی بات سننے میں آئی ہے کہ اکبری نے اپنے بھائی کو بھی جگہ بیچی ہے اور مخالف پارٹی عثمان کو جو جگہ دی تھی اس نے آگے اجاز کو دے دی؟ ایک ہی جگہ دو ہاتھوں میں بکی ہے، کیا یہی وجہ؟ ابھی تک نا ہمیں کوئی ریٹرن میں کوئی ایسی دستاویزات، کیا یہ بات سامنے آئی ہے ایسی؟ نہیں، ابھی تک ریٹرن میں ہمارے پاس کوئی ایسی دستاویزات نہیں آئی، جب آئیں گی تو پھر وہ تفتیش کا حصہ بنیں گی۔ ہوتا کیا ہے کہ اگر یہ جگہ آپ کی ہے یا میری ہے تو میں آپ کو بیچ دیتا ہوں، تو میں تو اب اس جگہ کا مالک نہیں ہوں، لیکن پھر بھی میں بیچنے کے بعد بھی اس جگہ کو آباد کرنے کی کوشش کروں تو پھر لڑائی کی وجہ کون بن رہا ہے؟ میں۔ جی ایسا ہی ہے؟ ایسا ہی۔ تو اس میں جو مقتولین ہیں ان کی طرف سے جگہ بیچنے کے بعد دوبارہ زمین کو آباد کرنے کی کوشش میں یہ فائرنگ ہوئی، اجاز وغیرہ نے فائرنگ کی، دونوں رشتہ دار ہیں۔ تفتیش میں 5 جو ملزمان گرفتار ہوئے ہیں ان 5 ملزمان نے آپ کے سامنے کیا بیانات رکھے ہیں؟ کیا یہی وجہ تھی کہ ایک جگہ 2 ہاتھوں میں گئی، یا زمین کو آباد کرنا اور زمین کو کسی دوسرے شخص کے ہاتھ میں نہیں دینا چاہتے تھے؟ نہیں، وہ تو انیشیل تفتیش میں یہی بتا رہے ہیں کہ یہ جگہ ہم نے عثمان سے خریدی ہے۔ اکبری بی بی جو ہے جاوید کی بہن ہے، ان سے تو ہم نے خریدی ہی نہیں ہے، ہم نے تو ایک دوسری پارٹی سے خریدی ہے۔ لیکن جب مدعی پارٹی کو بلایا جائے گا، گواہان کو بلایا جائے گا، پھر کوئی وہ ریٹرن میں ہمارے پاس پیش کریں گے دستاویزات، تو یہ مزید چیزیں تب کلیئر ہوں گی۔ گاؤں میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم، فائرنگ کے نتیجے میں 2 افراد مارے گئے، 2 زخمی ہوئے۔ فائرنگ کرنے والوں میں ایک ایلیٹ اہلکار بھی شامل ہے۔ لاہور کے علاقے ہڈیارہ دیوسانی گاؤں میں 2 گروپوں کے درمیان زمین کی ملکیت پر جھگڑا خون ریز تصادم میں بدل گیا، جس میں 2 افراد قتل اور 2 زخمی ہوئے۔ جو صدیق پارٹی ہے وہ اپنے رقبے کے اوپر پانی لگانے کی کوشش کر رہے تھے، اور اسی کو وجہ بناتے ہوئے اعجاز پارٹی نے جو ہے وہاں پہ ان کے ساتھ مداخلت کی، اور اسی مداخلت کی بنیاد پہ پہلے جو عینی شاہدین بتا رہے ہیں کہ دست و گریباں ہوئے اور ساتھ ہی وہاں پہ فائرنگ جو ہے وہ ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق مقتول اپنی بیوی کے ساتھ زمین پر پانی لگانے گئے، جبکہ دوسرے گروپ نے دعویٰ کیا کہ یہ جگہ ان کی ہے۔ دونوں گروپ کے درمیان جھگڑا شروع ہوا، بات ڈنڈوں سے شروع ہو کر فائرنگ میں تبدیل ہوئی۔ فائرنگ کرنے والوں میں اجاز، نواز اور شہباز وغیرہ شامل بتائے جا رہے ہیں، جن میں سے ایک ایلیٹ فورس کا اہلکار بھی ہے، جبکہ قتل ہونے والوں میں جاوید اور صدیق شامل ہیں، جبکہ محمد برکت وغیرہ زخمی بھی ہوئے۔ ایک ہی دادے کی اولاد ہیں اور وراثتی جو رقبہ ہے اس کے اوپر ان کے تنازعات چل رہے ہیں۔ مختلف سول نوعیت کے کیسز جو ہیں وہ کورٹس کے اندر زیر التوا ہیں اور وہ چل رہے ہیں۔ ہڈیارہ پولیس اسٹیشن نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ محمد سعید کی مدعیت میں نامزد ملزمان اجاز، شہباز، یوسف وغیرہ کے خلاف مقدمہ درج کر کے گرفتاریوں کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ دیوسانی گاؤں میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم، فائرنگ کے نتیجے میں 2 افراد مارے گئے، 2 زخمی ہوئے۔ فائرنگ کرنے والوں میں ایک ایلیٹ اہلکار بھی شامل ہے۔ لاہور کے علاقے ہڈیارہ دیوسانی گاؤں میں 2 گروپوں کے درمیان زمین کی ملکیت پر جھگڑا خون ریز تصادم میں بدل گیا، جس میں 2 افراد قتل اور 2 زخمی ہوئے۔ جو صدیق پارٹی ہے وہ اپنے رقبے کے اوپر پانی لگانے کی کوشش کر رہے تھے، اور اسی کو وجہ بناتے ہوئے اعجاز پارٹی نے جو ہے وہاں پہ ان کے ساتھ مداخلت کی، اور اسی مداخلت کی بنیاد پہ پہلے جو عینی شاہدین بتا رہے ہیں کہ دست و گریباں ہوئے اور ساتھ ہی وہاں پہ فائرنگ جو ہے وہ ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق مقتول اپنی بیوی کے ساتھ زمین پر پانی لگانے گئے، جبکہ دوسرے گروپ نے دعویٰ کیا کہ یہ جگہ ان کی ہے۔ دونوں گروپ کے درمیان جھگڑا شروع ہوا، بات ڈنڈوں سے شروع ہو کر فائرنگ میں تبدیل ہوئی۔ فائرنگ کرنے والوں میں اجاز، نواز اور شہباز وغیرہ شامل بتائے جا رہے ہیں، جن میں سے ایک ایلیٹ فورس کا اہلکار بھی ہے، جبکہ قتل ہونے والوں میں جاوید اور صدیق شامل ہیں، جبکہ محمد برکت وغیرہ زخمی بھی ہوئے۔ ایک ہی دادے کی اولاد ہیں اور وراثتی جو رقبہ ہے اس کے اوپر ان کے تنازعات چل رہے ہیں۔ مختلف سول نوعیت کے کیسز جو ہیں وہ کورٹس کے اندر زیر التوا ہیں
और वो चल गए। हडियारा पुलिस स्टेशन ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। मोहम्मद सईद की मदय्यत में नामजद मुल्ज़मान इजाज, शहबाज, यूसुफ वगैरह के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तारियों का अमल शुरू हो चुका है। ये तो कातिल जो थे वो पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए हैं ये दौरे कत्ल की वारदात में, लेकिन आपके थाना हडियारा के हदूद में और कितने कत्ल हो चुके हैं? क्या वो हल हो चुके हैं या अंडर ट्रायल हैं? मेरी पोस्टिंग के दौरान 7 कत्ल हुए हैं। ये डबल मर्डर है, 5 इससे पहले हुए हैं। 5 इससे पहले? हाँ, वो क्लियर है सारे। तमाम कत्ल ट्रेस हो चुके हैं? कातिल ट्रेस हो चुके? जी तमाम हो चुके हैं, और ये भी मुल्ज़मान गिरफ्तार हैं, रिमांड पर हैं। ये मुकदमा भी क्लियर है। तो सर ये एक गांव है, यहाँ पर ज़्यादातर मेरे ख्याल से ज़मीन के तनाज़ा पर ही कत्ल वारदात के वाक़या रुन्मा होते हैं। क्या इससे पहले जो वाक़यात आप बता रहे हैं कत्ल के, वो भी ज़मीन का तनाज़ा ही था या कोई और वजह था? कुछ ज़मीन का तनाज़ा था, कुछ में को लड़ाई झगड़े थे। सारे ज़मीन के तनाज़े के भी नहीं है। ठीक है। वो दूसरे जो हमारे माशरे में होते हैं लड़ाई झगड़े, किसी से वैसे बातों ही बातों में दुश्मनी हो जाती है। ठीक है। या कोई लड़की का मामला बन जाता है। तो आपके थाना हडियारा के हदूद में जो मर्डर हुए वो लड़की का भी मामला है, उसमें ज़मीन का भी मामला है और मामूली लड़ाई झगड़े, मामूली लड़ाई झगड़ा, अनाओं की लड़ाई भी है। हाँ जी, जिसकी वजह से लेन देन का मामला भी था। लेन देन का मामला भी था। 7 अफराद कत्ल हो चुके। अच्छा, ये जो हडियारा में ये चंद रोज़ कबल जो 2 कत्ल हुए हैं, तो उनकी लाशें भी यहीं पे 2 की पड़ी हुई थी और मुल्ज़मान कुछ यहाँ पर फरार हो रहे थे, कुछ यहाँ पे फरार हो रहे थे। ये कहानी क्या थी? फ्रांसिक टीमें पहुँचती, आप पहुँचे, क्या देखते हैं यहाँ पे? एक डेड बॉडी तो यहाँ थी। अच्छा, जहाँ पे फायरिंग हुई उससे चंद गज के फासले पर एक डेड बॉडी यहाँ गिर गई, जो एलीट के जवान ने इजाज ने फायर किए। जी ठीक है। दूसरी डेड बॉडी इधर थी। दूसरी डेड बॉडी यहाँ थी। हाँ जी, ठीक है। बाकी तो दो जख्मी थे। भागते हुए फायरिंग हुई है। जब उन्होंने पिस्तौल देखा तो भागने की कोशिश की, तो लेकिन उसने फिर पीछे से फायर कर दिया। क्या यही है? आपकी तफ्तीश क्या कहती है? ऐसा ही है। जब उसने पिस्टल देखा ना उन्होंने, तो फिर पहले तो वैसे लड़ाई हो रही थी ना डंडे सोटों से, तो जब उन्होंने पिस्टल देखा तो उसने फायर किया है। फायर लगने के बाद जहाँ जहाँ जितना भी वो कदम चल सकता था वहाँ तक वो चल कर आए, बाद में वो गिर गए। बिल्कुल ठीक है। तो अब ये मुझे बताएं कि इस वीडियो में कत्ल होने वाले कौन हैं और इजाज़ वगैरह पार्टी कौन है और दूसरी पार्टी कौन है? ये वो जाए वकुआ की वीडियो है। ये टीवी स्क्रीन पर आप साथ साथ देख रहे हैं और हम सिर्फ जानना चाहते हैं कि इजाज़ कौन है जो एलीट का जवान है। ये इजाज़ ब्लैक सूट वाला, ये सोटा भी पकड़ा हुआ है और ब्राउन डार्क ब्राउन सूट है, सलवार कमीज पहनी हुई है जी। ये इजाज़ है। और ये जो बंद खोर रहा है वो कौन है? ये जो है ये जवेद है। ये जवेद दाढ़ी वाला। ये कत्ल हो गया? हाँ जी, ये कत्ल हो गया। और जो ये है ये सदीक है, वाइट शलवार वाला और पिंक शलवार कमीज वाला। जी जी, ये दोनों कत्ल हुए हैं। ये कत्ल हो गए। इजाज़ ने फायर किया और उसके साथियों ने। जी जी। और ये लड़का है, ये नवाज है, ये शर्ट वाला। ये कौन है? नवाज। ये भाग गया? ये भी नामजद FIR है, पकड़ा हुआ है। बाकी जब इन पार्टियों को दोनों को सुनेंगे तो ये बीबी कौन है? ये पकड़ी गई है? नहीं, ये मुल्ज़मा नहीं है हमारी। तो ये भी लड़ाई में शामिल है? क्या इस तक रसाई मुमकिन हो सकी? ये है मुद्दइयों की तरफ से। ठीक है। जब वो बयान देंगे ना शामिल तफ्तीश होने के लिए, तब ये क्लियर होगा ये फलां बंदे कौन कौन से हैं। बिल्कुल ठीक है जी। ये जाए वकुआ पर लाने का मकसद ये था कि यहाँ पर आपको दिखाया जा सके कि वजह तनाज़ा वो 2 एकड़ की ज़मीन है और पानी का जो बंद खोला जा रहा था वो इसीलिए खोला जा रहा था कि उस ज़मीन को आबाद किया जा सके। उस ज़मीन के जो ओनर हैं वो 2 मुख्तलिफ पार्टी क्लेम करती हैं कि हमारी जगह है, लेकिन एक पार्टी की बहन ने वो जगह बेच दी हुई है, लेकिन इसके बावजूद वो इस ज़मीन को आबाद करना चाहते थे और जिनकी वो जगह थी, जिनको उसकी बहन ने बेची थी, वो कह रहे थे कि ये हमारी जगह है। लिहाजा यहाँ पर फिर लड़ाई बढ़ती फायरिंग तक चली जाती है और फिर फायरिंग के नतीजे में 2 अफराद मारे जाते हैं, 2 ज़ख्मी हो जाते हैं और कुछ ख़वातीन यहाँ से भागती हुई नज़र आती हैं, वीडियो में भी नज़र आ रही हैं। लेकिन अभी तक जिसने ये जगह बेची, जिसके नाम ये जगह थी, वो अभी तक मंजर आम पर नहीं आ सकी और पुलिस की तरफ से बारहा उनसे रब्ता भी किया जा रहा है, लेकिन वो जो अकबरी बीबी है वो पुलिस के सामने ना पेश हुई है और ना पुलिस
کی رسائی ان تک ممکن ہو سکی ہے. تو یہ ابھی معاملہ زیر تفتیش ہے اور پولیس مکمل طور پر اس واقعے کے حوالے سے انویسٹیگیٹ کر رہی ہے کہ تمام تر حقائق سامنے لائے جا سکیں. لیکن جتنے انفارمیشن ان کے پاس تھی، جتنی اب تک انہوں نے کارروائی عمل میں لائی، وہ ساری آپ کے سامنے رکھی ہے. سر یہ اب آپ کے لیے چیلنجنگ سچویشن ہے جی کہ باقی جو ملزمان ہیں ان کی بھی گرفتاری کو یقینی بنایا جائے اور جو اکبری بی بی ہے وہ بھی آپ کے سامنے آئے، پھر اس کیس کو ہم حل ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں. تو ان ملزمان کو کتنی سزا ہو سکتی ہے؟ اکبری بی بی سے رابطہ کیسے ممکن ہوگا؟ ایسے واقعہ سے کیسے بچا جا سکتا ہے آئندہ کے لیے؟ جی اس کو تو بلایا اکبری بی بی کو، تو وہ تو پیش ہو جائے گی. اس نے ٹائم لیا تھا کہ میرے بھائی وغیرہ قتل ہوئے ہیں تو میں ادھر بہت غمزدہ ہوں، میں اس وقت نہیں آ سکتی. مرنے والے دونوں بھائی ہیں؟ ایک بھائی ہے جوید بھائی ہاں، ہے، دوسرا اس کا چاچا زاد بھائی تھا، فیملی میں چاچا زاد بھائی ہے. کزن وغیرہ تھا اس کا. اور مارنے والے ہیں یہ بھی چاچا زاد بھائی ہیں، کتایا زاد بھائی ہے. اچھا جو قاتل ہیں وہ بھی ان کے ایک ہی فیملی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اب جنہوں نے فائر کیا ہے اگر یہ تفتیش میں قصوروار پائے جاتے ہیں، تمام تر تحقیقات آپ مکمل کرنے کے بعد ان کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے یا اس طرح کے واقعات دوبارہ رونما نہ ہو سکیں، کس طرح اس کیس کو حل کرنے میں کامیاب ہوں گے؟ ان ملزمان کو کتنی سزا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی وہ تو تفتیش کے بعد ان کے کردار لکھے جائیں گے. جیسے جیسے کردار ہوگا ایسے سے ان کو سزا مل جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.